हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आई होप सब आप अच्छे रहे हों, खुश रहे हों। तो दोस्तों, ये रीडिंग प्रैक्टिस का इसी चैप्टर का सेकंड पार्ट है ये। इससे पहले हमने यहाँ से यहाँ तक किया था रीड आउट, और हमने रवानी से यानी तेज़ यहाँ तक पढ़ा था। अब इसको हम हिज्जे से पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये लिखा है अलिफ और ये लिखा है नून। अलिफ पे पेश लगाते हैं, ऊ हो जाएगा, और ये नून मिला के हो गया उन, ठीक। ये है शीन का शॉर्ट फॉर्म, और ये अलिफ। तीन नुक्ते हैं शीन का। शीन अलिफ ज़बर शा आइन, तो हो गया शा। रे और वाव पेश रो, शायरो। ये नून गुन्ना मिलाएंगे इसमें तो होगा शायरों, उन शायरों। ये है मीम और ये है बड़ी ए का शॉर्ट फॉर्म, तो मीम बड़ी ए ज़ेर में, नून गुन्ना मिला दिया तो हो गया में। यह है अलिफ और बड़ी ए ज़ेर के साथ तो हो गया ए। ये काफ यहाँ तक है तो हो गया पूरा एक। फिर से देखिए शीन और अलिफ और आइन, तो शीन अलिफ ज़बर शा, और आइन पे ज़बर नहीं है, बस आइन की आवाज़ इस शा से मिला देंगे तो देखिए शा। और ये रे तो हो गया शायर, शायर। शायर बोल देते हैं सिंपली, ठीक है। यह अलिफ और बड़ी ए का दो नुक्ता, अलिफ बड़ी ए ज़बर अ, सीन और अलिफ ज़बर सा, ऐसा। एक नुक्ता नीचे है, यह है एक डंडी निकली हुई, तो बे और दो चश्मी है, भ हो गया, छोटी ए के साथ हो गया भी। शायर ऐसा भी, दो नुक्ते ऊपर हैं और दो चश्मी है, तो ये हो गया ते और दो चश्मी है, ज़बर के साथ थ और अलिफ मिला के हो गया था। उसके बाद ये देखिए जीम के नीचे एक नुक्ता है, जीम और वाव पेश जो, नीचे एक नुक्ता है, और ये चांद का टुकड़ा ये है छोटा सा, देख सकते हैं। और ये अलिफ, तो बे और अलिफ ज़बर बा, और ये दाल हो गया बाद। शीन और अलिफ ज़बर के साथ हो गया शा, ये छोटी ही मिलाएंगे तो हो गया बादशाह, ठीक है। ये है काफ और बड़ी ये ज़ेर के, बे पेश बू, लाम है यहाँ से यहाँ तक, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक कर हुआ है, और ये अलिफ है, तो बू लाम अलिफ ज़बर ला, बुला। बड़ी ये है, ये इस पे हमज़ा है, बड़ी ये तो हो गया बुलाए। नीचे एक नुक्ता है तो ये बे का ही है, तो बे ज़बर बा। ये है गैन, गैन के ऊपर एक पॉइंट है, तो गैन और बड़ी ये ज़बर गए है ना, गैन बड़ी ये गए, और ये रे यहाँ से मिला हुआ है तो हो गया बगैर। दाल ज़बर दो और ये रे, दर, नीचे एक नुक्ता है और ये अलिफ, तो बे अलिफ ज़बर बा, दाल रे ज़बर दर बा, और ये रे मिलाएंगे बा से हो गया दरबार। मीम और बड़ी ये ज़ेर में, नून गुन्ना आया तो हो गया में। ऊपर एक नुक्ता है तो ये नून का होता है, इस तरह से कई बार देख चुके हैं, और ये छोटी है, ये सिंबल है इसका, कॉमा टाइप का, खड़ा कॉमा कह सकते हैं, और ये छोटी ये है तो हो गया नहीं। नून गुन्ना मिलाएंगे तब होगा ये नहीं। ई आवाज़ के लिए नून गुन्ना बनाता है ई आवाज़, ठीक। एक नुक्ता नीचे है और ये अलिफ है, तो ये जीम है, जीम और अलिफ ज़बर जा, ते और अलिफ ज़बर ता, जाता। ये है दो नुक्ते, तो ते है, डंडी निकली है, दो चश्मी है, ते और दो चश्मी है मिलता है तो थ साउंड पैदा होता है, और ये अलिफ आया तो हो गया था। यहाँ एक लाइन ख़त्म हो गई, ये फुल स्टॉप है उर्दू वाला, ठीक है। ये है वाव और छोटी है, वाव पे पेश है तो हो गया वो, वह नहीं कहते, ठीक है। ये ऊपर एक नुक्ता, ये नून का शॉर्ट फॉर्म, और ये छोटी है, ये हो गया ना, वो ना, ना नहीं कहेंगे, ना कहेंगे, ठीक है, वो ना। बे और अलिफ ज़बर बा, और ये दाल बाद। शीन और अलिफ ज़बर शाह, बादशाह, छोटी ही के साथ हो गया बादशाह। यह है काफ और छोटी ये की। यह है खे और वाव,
खे पे पेश है सिर्फ और वा पे भी सिंपली पेश है। ठीक है, देख सकते हैं स्क्रीन पर, खे पे पेश वा पे पेश, तब होगा ये खू। खू कहना हो तो मैं ऑलरेडी उसकी आवाज़ उसके वीडियो में बना चुका हूँ। खू, खाओ, जैसे हिंदी में आवाज़ें होती हैं ना, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, इस तरीके से, और ओ ये कैसे बनाते हैं मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ दोस्तों। ठीक, तो हो गया खू। शीन और अलिफ ज़बर शा, खुशा, और ये मीम है तो हो गया खुशाम। ये यहीं से सटा हुआ है दाल तो हो गया खुशामद। यह है काफ और रे ज़बर कर, ते और अलिफ ज़बर ता, करता। अलिफ वाव ज़बर औ और ये रे हो गया और। ये है ऊपर एक नुक्ता और ये छोटी है तो हो गया ना, और ना। अलिफ पेश ऊ और ये सीन हो गया उस। काफ और छोटी ये हो गया की। ये है ऊपर दो नुक्ते तो हो गया ये ते, और आइन के साथ हो गया ता। ये नीचे रे है, रे और दो नुक्ते हैं छोटी एक तो हो गया तारी, और ये है फे, तारीफ। ठीक है, मीम और बड़ी ये ज़ेर में नून गुन्ना आया तो हो गया में, तारीफ में। शीन ज़बर शाह और आइन और रे, तो ये पूरा मिला के हो गया शेर। वैसे शायर शायर है लेकिन शेर कह सकते हैं। ये नीचे तीन नुक्ते हैं इस तरह से, एक चांद का टुकड़ा टाइप का है यहाँ पे, तो पे ज़बर पौ, रे है, पढ़ हो गया, लेकिन देख सकते हैं दो चश्मी है भी है, तो रे और दो चश्मी है मिलाते हैं तो होता है ड़ा, तो हो गया पढ़। ते है और अलिफ, ते अलिफ ज़बर ता, पढ़ता। ऊपर दो नुक्ते हैं, ते दो चश्मी है और अलिफ मिला के हो गया था, फुल स्टॉप है। ठीक, अलिफ पेश ऊ और ये सीन उस। ये काफ का शॉर्ट फॉर्म इस तरह से गोल गोल बनाया, फिर सर्किल के बाद ये लाइन दे दी, और ये यहाँ से आता कि अलिफ है। ठीक, तो ये हो गया काफ अलिफ का, ज़बर भी है यहाँ पे, उसका। नून अलिफ ज़बर ना और ये मीम हो गया नाम। फे है, ऊपर एक नुक्ता है गोल गोल देख सकते हैं, सर्किल टाइप का है ना। फे और छोटी ये ज़ेर फी, रे और वाव पेश रो, फी रो, और ये जे है तो हो गया फिरोज। ते दो चश्मी है, थ हो गया, अलिफ आया तो हो गया था, फिरोज था। बे और अलिफ ज़बर बा, ये दाल, बाद। शीन अलिफ शाह, छोटी है, शाह, बादशाह। ये है नून और ये है बड़ी ये, नून बड़ी ज़ेर ने। बे ज़बर ब, छोटी है ज़बर ह, और ये ते हो गया बहुत। जीम ज़बर ज और ये लाम हो गया जल, और ये दाल हो गया जल्द। अलिफ और नून पेश उन। शीन और अलिफ ज़बर शा, आइन शा, रे वाव और नून गुन्ना, ये हो गया इतना, रे वाव नून गुन्ना मिला के हो गया रों, शायरों। काफ वाव पेश को, नीचे तीन नुक्ते हैं और इस तरह से देख सकते हैं, तो ये पे है और ये छोटी है का कॉमा वाला जो देख सकते हैं सीधे सीधे है, तो ये छोटी है तो पे ज़बर प और छोटी है पह। चे देख सकते हैं तीन नुक्ते हैं चे के, और ये अलिफ, चे अलिफ ज़बर चा, पहचा। ये नून है तो हो गया पहचान। लाम ज़ेर ली, ये और अलिफ ज़बर या, लिया। ठीक, काफ और छोटी है के, काफ वाव ज़बर कौ, और ये नून मिला के हो गया कौन। काफ और बड़ी ये ज़बर कै, सीन और अलिफ ज़बर सा, कैसा। छोटी है और बड़ी ये ज़बर है। यह है अलिफ और बड़ी ये ज़ेर ए, यहाँ से यहाँ तक काफ है तो हो गया एक। दाल ज़ेर दी और ये नून हो गया दिन। अलिफ और पेश ऊ और ये सीन मिला के हो गया उस। ठीक है, नून है एक नुक्ता ऊपर और बड़ी ये, नून बड़ी ये ज़ेर के साथ हो गया ने। सीन ज़बर स और ये बे मिला के हो गया सब। ठीक,
کاف اور واو پیش لگا کے ہو گیا کو. دال رے زبر در اور بے الف زبر با اور رے دربار. میم بڑی یہ زیر میں نون غنہ ملانے سے ہو گیا میں. بے پہ پیش ہے دیکھ نہیں رہا ہے لیکن ہمیں پیش لگا کے ہی پڑھیں گے کیونکہ ہم ہجے کر رہے ہیں. تو بے پیش بو یہاں سے یہاں تک لام کا شارٹ فارم اور یہ الف. تو لام الف زبر لا بلا یہ اور الف زبر یا بلایا. الف واو زبر او اور یہ رے ہو گیا اور. الف زبر آ اور عین ہو گیا آئے آئے. لام یہاں سے یہاں تک اور یہ الف زبر لا آئے لا. یہ نون ملا کے ہو گیا آئے لان. کاف زیر کی یہ اور الف زبر یا کیا. کاف اور چھوٹی ہے کے. یہ ہے جیم اور واو پیش جو. میم اور بڑی یہ زیر میں رے اور چھوٹی یہ ری میری. یہ ہے سین زبر سو چے اور چھوٹی یہ. تو دیکھیے سین زبر سو اور چے تین نقطے ہیں چے کے یہاں. سین زبر سو اور چے سچ پھر سے چے چھوٹی یہ چی سچی. یعنی یہاں پہ چے جو ہے نا یہ بیچ میں یہ اس پہ تشدید ہے یعنی جس پہ تشدید ہوتا ہے اس کو ہم ڈبل پڑھتے ہیں ٹھیک ہے یا ڈبل ساؤنڈ اس کا نکلتا ہے. تے عین زبر تا رے اور چھوٹی یہ کا یہ دو نقطہ ہے تو ہو گیا ری تعری. اور یہ ہے فے تعریف. کاف زبر کو یہاں سے یہاں تک کاف ہے پھر رے اور بڑی یہ زیر رے کا رے. یہ ہے گاف اور الف زبر گا کرے گا. الف پیش او اور سین اور بڑی یہ زیر سے او سے. الف اور بڑی یہ زیر اے یہاں سے یہاں تک کاف ہے تو ہو گیا ایک. چھوٹی ہے اور چھوٹی یہ زیر ہی رے اور الف زبر را ہیرا. الف زیر ای نون اور عین زبر نا اور الف آیا تو ہو گیا انا. یہ میم ملا دیا تو ہو گیا انعام. انعام ہے انعام بھی کہہ سکتے ہیں چلتا ہے ٹھیک ہے. عین کی آواز بہت لوگ نہیں نکال پاتے ہیں. میم اور بڑی یہ زیر میں نون لگا کے ہو گیا نون گنہ مطلب ہو گیا میں. دال زیر دی یہ اور الف زبر یا دی یا. جیم اور الف زبر جا بڑی یہ ہے بڑی پہ حمزہ ہے تو ہو گیا جائے. گاف ہے یہ دیکھ سکتے ہیں اور یہ الف گاف الف زبر گا. یہ سینٹنس پورا ہوتا ہے. اس کے بعد دیکھیے چھوٹی یہ اور چھوٹی ہے یہ ہو گیا یہ. سین پیش سو اور یہ نون ہو گیا سن. کاف اور رے زبر کر سین زبر سو اور بے یہ ہو گیا سب. شین اور الف زبر شا عین ملایا تو ہو گیا شاع. یہ یہاں سے یہاں تک رے ہے پھر واو ہے رے واو پیش رو شاعرو. یہاں نون گنہ بھی ہے تو اس کو ملانے سے ہو گیا شاعروں. او آواز کے لیے نون گنہ آتا ہے ٹھیک. نون اور بڑی یہ زیر نے. اب دیکھیے تے ہے تے زبر تو پھر یہ تو ہو گیا تے اور تے زبر تو اور چھوٹی یہ تئی پھر یہ اور الف زبر یا تیا اور رے تیار. یہاں تک تیار ہوا دیکھیے لیکن اس میں ہم نے کیا دیکھا یا کو یعنی یہ جو یا ہے اس پہ تشدید ہے یعنی یا کی آواز دو بار آ رہی ہے ٹھیک ہے. پھر یہ اور الف زبر یا اور نون غنہ آیا تو ہو گیا یاں تیاریاں. تو رے پہ زیر دے سکتے ہیں تیاریاں ٹھیک ہے. شین ہے تین نقطے کے ساتھ شین پہ شو رے وا پیش رے پہ پیش ہے وا پہ بھی پیش ہے تو ہو گیا رو شروع. اور عین ہے تو یہ شروع میں عین آتا ہی آتا ہے لاسٹ میں تو یہاں سے یہاں تک ایک ورڈ ہوا شروع ٹھیک. یہ ہے کاف رے زبر کر دال بڑی یہ زیر دے نون گنہ ملایا دے میں تو ہو گیا دیں شروع کر دیں. اب دیکھیے خے پہ پیش ہے دکھ نہیں رہا ہے لیکن پیش ہی پڑھیں گے اور واو پہ یہاں پہ الٹا پیش ہے تو اس کا مطلب ہمیں خو کہنا ہے ٹھیک.
اور یہ بے ہے تو ہو گیا خوب. شین زبر شا، عین اور رے زبر ار، لیکن ار نہیں کہیں گے ہم، شین اور عین شعر رے شعر شاعر. ٹھیک ہے، شیر کہتے ہیں سمپلی اس کو، لیکن لکھتے ایسے ہی دیکھیے، شین عین رے شعر. کاف زبر کو، چھوٹی ہے، چھوٹی ہے کا ایک نشان یہ رہا، اور بڑی یہ زیر ہے کا ہے. الف واو زبر او اور یہ رے اور. بے اور الف زبر با، یہ دال باد. شین اور الف زبر شاہ، چھوٹی ہے ہو گیا شاہ بادشاہ. کاف اور چھوٹی یہ کی، تے ہے دو نقطے اور عین تا. رے اور چھوٹی یہ سے ری تا ری، اور یہ ہے فے، ہو گیا تعریف. میم اور بڑی یہ زیر میں، نون غنہ لے کے ہو گیا میں. زے زبر ز، میم اور چھوٹی یہ زیر می ز می، یہ ہے نون تو ہو گیا زمین. الف اور مد آ اور یہ سین ہو گیا آس. میم اور الف زبر ما، آس ما، نون ملا کے ہو گیا آسمان. الف اور بڑی یہ زیر اے اور یہاں سے یہاں تک ہو گیا کاف ملا کے ایک. کاف اور رے زبر کر، دال اور چھوٹی یہ دی، پھر بڑی یہ لے کے ہو گیا دیے کر دیے. چھوٹی ہے اور رے ہے، چھوٹی ہے اور رے زبر ہر. الف اور بڑی یہ زیر اے، یہاں سے آتا کاف ملایا تو ہو گیا ایک، ہر ایک. یہ اور چھوٹی ہے یہ، سین اور واو پیش سو اور یہ چے سوچ. کاف رے زبر کر، خے پہ پیش واو پہ پیش ہو گیا خو، شین ملایا تو ہو گیا خوش. تے دو چشمے تھا ہوتا ہے، الف ملایا تو ہو گیا تھا زبر کے ساتھ. کاف چھوٹی ہے کے، کہہ نہیں کہنا ہے کے کہنا ہے. چھوٹی ہے اور چھوٹی یہ ہو گیا ہی. رے اور الف زبر را ہیرا. الف پیش او، سین اور بڑی یہ زیر سے او سے، یعنی ہیرا اسے. چھوٹی ہے اور چھوٹی یہ فل فارم میں ہو گیا ہی. الف زیر ای اور یہ نون ان. عین اور الف زبر آ اور یہ میم عام انعام. ٹھیک ہے، میم بڑی یہ زیر میں، نون غنہ ملایا تو ہو گیا میں. میم ہے دیکھ سکتے ہیں موٹا موٹا سا ہے، میم زیر می. لام اور بڑی یہ زیر لے ملے. گاف اور الف زبر گا، یعنی کہتے ہیں کہ ہیرا اسے ہی انعام میں ملے گا. اب دوستوں کیا کرتے ہیں، ہم اس کو ریڈنگ کرتے ہیں روانی کے ساتھ. ٹھیک ہے. ان شاعروں میں ایک شاعر ایسا بھی تھا جو بادشاہ کے بلائے بغیر دربار میں نہیں جاتا تھا. وہ نہ بادشاہ کی خوشامد کرتا اور نہ اس کی تعریف میں شعر پڑھتا تھا. اس کا نام فیروز تھا. بادشاہ نے بہت جلد ان شاعروں کو پہچان لیا کہ کون کیسا ہے. ایک دن اس نے سب کو دربار میں بلایا اور اعلان کیا کہ جو میری سچی تعریف کرے گا اسے ایک ہیرا انعام میں دیا جائے گا. ویسے تعریف کا دوسرا میننگ ڈیفینیشن بھی ہوتا ہے دوستوں. ایک تعریف ہوتا ہے کہ اپنے بارے میں انٹروڈیوس کیجئے یا بتائیے، اور دوسرا میننگ ہے اس کی کسی کے بارے میں ایسی بتانا جو ڈیفائن کرتا اس شخص کو. ٹھیک ہے. یہ سن کر سب شاعروں نے تیاریاں شروع کر دیں. خوب شعر کہے اور بادشاہ کی تعریف میں زمین آسمان ایک کر دیے. ہر ایک یہ سوچ کر خوش تھا کہ ہیرا اسے ہی انعام میں ملے گا. تو دوستوں اسی لائن کے ساتھ ہماری کہانی ختم ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو بس آپ سے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ان تک پہنچائیے جن کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ ان کو یہ ویڈیوز دیکھنی چاہیے. چلیے پھر ملتے ہیں. بائے بائے. ٹیک کیئر.